खुदाम यसुम मसीह जो कि कलीसिया का हकीकी सरबराह है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। पिछले दिनों में एक भाई ने मुझे एक क्लिप भेजा जिसमें एक मारूफ इस्लामी स्कॉलर यानी मुफ्ती तारिक मसूद साहब से ये सवाल पूछा गया कि क्या एक शौहर अपनी बीवी पर हाथ उठा सकता है। मैं इस वीडियो में वो क्लिप नहीं दिखा सकता हूं चूँकि कॉपीराइट के कुछ मसाइल होते हैं, लेकिन इस हवाले से उन्होंने जो 3 बातें कही वो मैं आपके सामने रख देता हूं। तो पहली बात जो मुफ्ती साहब ने कही वो ये थी कि बेशक एक शौहर अपनी बीवी पर हाथ उठा सकता है, और मज़ीद उन्होंने कहा कि अगरचे कि बीवी को वो वहशियों की तरह नहीं मार सकता है, लेकिन बहरहाल उसे ये इजाज़त है कि वो अपनी बीवी पर हाथ उठाए। और फिर दूसरी बात उन्होंने बताई कि एक शौहर अपनी बीवी पर इसलिए हाथ उठा सकता है क्योंकि उसे घर का सरबराह बनाया गया है। और फिर तीसरी बात कहते हुए उन्होंने एक मिसाल दी कि ठीक उसी तरह से जैसे कि मियाँ और बीवी होते हैं और आगे उनके बच्चे होते हैं, तो मियाँ बीवी दोनों ही बच्चों को मार सकते हैं। उसका सबब यह है कि वो बच्चों के सरबराह हैं। तो इसी तरह से चूंकि औरत का सरबराह मर्द है, तो इसी सबब से मुफ्ती साहब का फरमाना था कि वो अपनी बीवी पर हाथ उठा सकता है। तो ये बात सुनकर हमारे एक भाई ने, जिन्होंने ये क्लिप देखा, उन्होंने ये क्लिप मुझे भी भेजा, जो कि आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो वहाँ पर देख पाएंगे। और इसी की बुनियाद पर हमारे इस भाई ने सवाल किया कि बाइबल मुक़द्दस इस हवाले से क्या फरमाती है कि क्या एक शौहर अपनी बीवी पर हाथ उठा सकता है या नहीं। तो इस हवाले से जो पहली चीज़ हमने ज़हन में रखनी है वो ये है कि मुख्तलिफ मज़ाहब जो हैं उनमें कई बातें आपस में मिलती जुलती हैं, लेकिन उनके पीछे जो फ़लसफ़ा होता है वो बहुत मुख्तलिफ होता है। मिसाल के तौर पर दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहब में रोज़े रखे जाते हैं, लेकिन हर एक मज़हब का रोज़े रखने का मकसद मुख्तलिफ होता है, उसके पीछे जो फ़लसफ़ा होता है वो मुख्तलिफ होता है। जैसे कि हम अपने मुस्लिम दोस्तों को देखते हैं कि जब वो कहते हैं कि हम रोज़े रखते हैं तो वो कहते हैं हम अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए ऐसा करते हैं। इसके बरक्स जब आप मसीहों को देखते हैं तो वो रोज़े इसलिए रखते हैं ताकि खुदा के हुजूर में अपनी खाकसारी का इजहार किया जा सके, या दूसरे लफ्ज़ों में ये अमली इजहार होता है कि खुदा हमारा भरोसा हमारी कुव्वत पर नहीं है। इसी तरह से घर की सरबराही का मामला भी है। जैसे कि मुफ्ती साहब ने कहा कि शौहर जो है वो अपने घर का सरबराह होता है, तो बेशक बाइबल मुक़द्दस कई एक जगहों पर इस बात को वाज़े करती है कि जो शौहर है वो अपने घर का सरबराह है। और उसकी वजह हमें ये बताई गई कि जब खुदा ने आदम और हवा को पैदा किया, तो चूंकि आदम को पहले पैदा किया तो इस तरह से सीनियरिटी के लिहाज से मर्द खातून से पहले पैदा किया गया, तो इसीलिए ये एक इंसान के अंदर बात पाई जाती है जो कि आप सभी सोसाइटीज़ में देखते हैं, और जिसकी सबसे बेहतरीन मिसाल आपको इसमें नज़र आती है कि जो औलाद है उसके साथ जो नाम सुनने में या पढ़ने में आता है वो वालिद ही का होता है, अगरचे के कागजात में वालदा का नाम भी होता है, लेकिन जो नाम लिखा होता है वो वालिद का ही होता है। तो इस तरह से बाइबल मुक़द्दस जो पहली चीज़ बताती है वो ये है कि खुदा ने मर्द को यानी कि शौहर को अपने घराने का सरबराह बनाया है। ताहम दूसरी बात जो की गई है कि शौहर चूँकि घर का सरबराह है तो इसलिए वो अपनी बीवी पर हाथ उठा सकता है, तो बाइबल मुक़द्दस इस तरह के किसी अमल को जायज़ करार नहीं देती है। बाइबल मुक़द्दस ऐसा कुछ नहीं कहती है कि सरबराह होने के नाते शौहर अपनी बीवी पर हाथ उठा सकता है। बाइबल मुक़द्दस इसको नाजायज़ करार देती है। बाइबल मुक़द्दस में इसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं दी गई है, बल्कि इसके बरक्स बाइबल मुक़द्दस बताती है कि अगर शौहर सरबराह है तो इसका क्या मतलब है। तो उसके लिए आइए हम इफ्सियों 5 बाब पढ़ते हैं। पहले हम उसकी 25 आयत पढ़ेंगे और फिर 28 और 29 आयत पढ़ेंगे, जिसमें कुछ यूँ लिखा है, ऐ शौहरों अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाले कर दिया। और फिर 28 आयत में, इसी तरह शौहरों को लाजम है कि अपनी बीवियों से अपने बदन की मानिंद मोहब्बत रखें। जो अपनी बीवी से मोहब्बत रखता है वो अपने आप से मोहब्बत रखता है, क्योंकि कभी किसी ने अपने जिस्म से दुश्मनी नहीं की बल्कि उसको पालता और परवरिश करता है, जैसे कि मसीह कलीसिया की।
اب جب آپ اس پورے حوالے کو پڑھتے ہیں تو ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو مسیح ہے وہ کلیسیا کا سر ہے، وہ کلیسیا کا سربراہ ہے، اور پھر اسی کی مثال دے کر شوہروں سے کہا گیا کہ تم نے بھی مسیح کی تقلید کرنی ہے، کہ جس طرح سے مسیح جو کہ کلیسیا کا سربراہ ہے اور اس نے کلیسیا کے لیے اپنی جان دی ہے اور وہ کلیسیا کی فکر کرتا ہے اور کلیسیا کو ہر طرح سے پالتا پوستا ہے، تو اسی طرح سے شوہروں نے بھی اپنی بیویوں سے محبت رکھنی ہے، ان کا خیال رکھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ کس طرح سے ان کی فلاح ہو سکتی ہے۔ اور پھر اس بات کو مزید واضح کیا گیا کہ جس طرح سے کوئی بھی شخص اپنے بدن کو نقصان نہیں پہنچاتا ہے کسی طرح سے، تو اسی طرح سے جو شوہر ہے، ایک مسیحی شوہر ہے، اس نے بھی اپنی بیوی کو کسی طرح کا بھی نقصان نہیں پہنچانا ہے۔ اور پھر یہ بات صرف یہیں پر نہیں کی گئی بلکہ اسی کو پھر دہرایا گیا ہے، یعنی کہ جب آپ پطرس رسول کا پہلا خط اس کا 3 باب اور اس کی 7ویں آیت پڑھتے ہیں تو اس میں کچھ یوں لکھا ہے، اے شوہرو تم بھی بیویوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو اور عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو، اور یوں سمجھو کہ ہم دونوں زندگی کی نعمت کے وارث ہیں تاکہ تمہاری دعائیں رک نہ جائیں۔ تو پہلی چیز جو یہ آیت ہمیں بتاتی ہے وہ یہ ہے کہ خدا نے مرد اور عورت کی جو بناوٹ ہے وہ مختلف بنائی ہے، اور جو بیوی ہے اسے یہاں پر نازک ظرف کہا گیا ہے، اور اس کا نازک ظرف ہونا ظاہر ہے کہ اس کا جو رول ہے کہ وہ اولاد پیدا کرے اس سے مطابقت رکھتا ہے۔ تو یہ خدا کی حکمت ہے کہ خدا تعالیٰ نے دونوں کو مختلف بنایا، دونوں کے رولز کے مطابق انہیں استطاعت عطا کی ہے، اور اس کے اگلے حصے سے پتہ چلتا ہے کہ اسی سبب سے ان کا جو پرسپیکٹیو ہے چیزوں کے بارے میں وہ مختلف ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے جب شوہر دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی اس کے ساتھ متفق نہیں ہے کسی بات پر، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنی جسمانی قوت کا مظاہرہ کرے، بلکہ کہا گیا کہ اسے نازک ظرف جان کر عقل مندی سے اس کے ساتھ بسر کرو کہ اگر آپ نے کوئی بات کہنی ہے تو کس طرح سے اس بات کو بہتر طور پر پہنچایا جا سکتا ہے، بجائے کہ اس کے کہ زور زبردستی اس کے ساتھ کی جائے۔ تو اس طرح سے میرے عزیزوں ابھی تک 2 باتیں ہم نے دیکھی ہیں۔ پہلے نمبر پر کہ بے شک بائبل مقدس اس بات کی تائید کرتی ہے کہ خدا تعالیٰ نے مرد کو گھر کا سربراہ بنایا ہے، شوہر کو گھر کا سربراہ بنایا ہے، لیکن بائبل مقدس اس بات کو بھی کیٹیگوریکلی بتاتی ہے کہ مرد کو کسی طرح سے اجازت نہیں ہے کم یا زیادہ اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھانے کی، بلکہ اگر وہ کسی بات پر متفق نہیں ہے تو شوہر کا کام ہے کہ وہ حکمت کے ساتھ اس چیز کو ہینڈل کرے، نہ کہ زور زبردستی کے ساتھ یا مار پیٹ کے ساتھ۔ اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ جو تیسری مثال دی گئی تھی کہ جس طرح سے میاں اور بیوی اپنے بچوں کو مار سکتے ہیں چونکہ وہ بچوں کے اوپر ہیں، وہ ان کے سربراہ ہیں، تو بائبل مقدس اس مثال کے ساتھ بھی متفق نہیں ہے۔ بائبل مقدس اس بات کو تو کیٹیگوریکلی بتاتی ہے کہ بچوں کی تربیت کے لیے لازم ہے کہ انہیں تنبیہ کی جائے، حتیٰ کہ اگر کبھی ہمیں چھڑی بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، یہ بائبل کہتی ہے۔ ظاہر ہے آج کی دنیا میں بہت سارے ممالک اس بات کو نہیں مانتے ہیں، لیکن بائبل بہرحال اجازت دیتی ہے، لیکن بائبل مقدس بیوی پر ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں دیتی ہے، چونکہ ذہن میں رکھنا ہے کہ بائبل مقدس کے مطابق جو میاں اور بیوی ہیں ان کی حیثیت میں اور ان کا جو تعلق بچوں سے ان سے مختلف ہے۔ اس کی مثال آپ کچھ اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ فرض کیجئے ایک اسکول ہے تو اس میں ہمارے پاس بہت سارے اساتذہ ہوتے ہیں اور وہ سارے آپس میں کولیگ ہیں، لیکن ان میں سے ایک استاد ایسا ہوتا ہے جس کو پرنسپل بنا دیا جاتا ہے۔ اب اگرچہ کہ یہ پرنسپل صاحب جو ہے وہ اسکول کے سربراہ ہیں، لیکن ان کا رشتہ باقی اساتذہ کے ساتھ اور ان کے جو طلبہ ہیں ان دونوں کے ساتھ مختلف طرح کا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو طلبہ ہیں وہ یہاں پہ زیر تربیت ہیں، ان کو اپنے تربیت دینی ہے، ان کو اپنے تنبیہ کرنی ہے، اور مختلف طرح سے آپ ان کو پنش بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن جہاں تک بیوی کا تعلق ہے تو بائبل مقدس کے مطابق وہ زیر تربیت نہیں ہے، یہ کام جو ہے وہ اپنے گھر سے سیکھ کے آئی ہے اور وہیں پر اسے سیکھنا چاہیے تھا کہ ایک بیوی کے طور پر اسے کیا کرنا چاہیے۔ تو ٹھیک اسی طرح سے جیسے کہ ایک پرنسپل وہی برتاؤ جو وہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ رکھتا ہے وہ باقی اساتذہ کے ساتھ نہیں رکھ سکتا ہے، تو اسی طرح سے ایک جو شوہر ہے جو رویہ وہ بچوں کے ساتھ رکھتا ہے وہ بیوی کے ساتھ نہیں رکھتا ہے، چونکہ وہ دونوں آپس میں کولیگ ہیں۔ اگرچہ کہ جو مرد ہے اس کو سربراہی دی گئی ہے، شوہر جو ہے سربراہ ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھائے۔
ठीक उसी तरह से जैसे कि अभी तो ऐसा नहीं होता है, मना कर दिया गया, लेकिन पहले देखते थे कि प्रिंसिपल साहब हो या टीचर हो, वो बच्चों को छड़ी से भी तंबीह कर सकते थे, लेकिन एक प्रिंसिपल कभी भी ऐसा नहीं था कि वो टीचर्स को छड़ी के साथ तंबीह करे। तो बाइबल मुक़द्दस इस बात की इजाज़त नहीं देती है। और जैसे मैंने कहा कि हर मज़हब का अपना फ़लसफ़ा होता है, और जो फ़लसफ़ा मैंने अभी बयान किया है ये बाइबल मुक़द्दस का फ़लसफ़ा है। बाइबल मुक़द्दस इस चीज़ को इस तरह से देखती है। तो मैं अपने इस भाई का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने ये सवाल मुझसे पूछा है, और इन वीडियोस का ठीक यही मतलब है कि जो कुछ भी दुनिया में हो रहा है हमने ज़रूर देखना है कि बाइबल मुक़द्दस इस हवाले से क्या कहती है। और इसीलिए मैं हर वीडियो के आखिर में कहता हूँ थिंक बिब्लिकली लिव पर्पसफुली, कि जो भी कुछ भी हम देखते हैं हमने देखना है कि बाइबल मुक़द्दस इस बारे में क्या फरमाती है। तो मेरी दुआ है कि खुदा हमें फजल दे कि जो भी ज़िंदगी के मामलात हैं उनको हम बाइबल के नुक्ता निगाह से देखें और हम मसीह की सूरत पर ढलते चले जाएँ और ऐसी ज़िंदगी बसर करें जो खुदा ताला हमसे चाहते हैं। थिंक बिब्लिकली लिव पर्पसफुली। हैव अ वेरी गुड डे।